अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक को पढ़ेंगे और समझेंगे। जैसे कि आपने अक्सर अपने मोहल्ले में, अपने घर में और अपने इर्द-गिर्द ये लफ्ज़ सुना होगा कि फ़लाँ जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयी है वो सस्पेंड हो गया, या फ़लाँ जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयी है वो डिसमिस फ्रॉम सर्विस हो गया, वो डिसमिस हो गया। तो यकीनन आपने ये सोचा होगा कि ये सस्पेंड और डिसमिस हो गया, ये लफ्ज़ तो सुना होगा, मगर उसकी इंटरप्रिटेशन या उसकी जो इन दोनों अल्फाज के बीच में जो डिफरेंस है, या इनके बीच में एक प्रोसेस है, तरीक़ेकार है, उसको जानने की कभी कोशिश नहीं की होगी यकीनन। तो आज हम इनके बीच में जो प्रोसेस है और इनका जो अलग-अलग तरीक़ेकार है, उनको पढ़ेंगे और समझेंगे। तो हम सबसे पहले जो है वो सस्पेंड वर्ड को जो है वो इंटरप्रेट करेंगे और समझेंगे। सस्पेंड इज़ टू halt समथिंग टेम्पररी। जो सस्पेंड का अल्फाज है उसकी यही माना है कि जो उसकी लफ्ज़ी मतलब है या होता है कि मअतल करना। यानी कि कोई सरकारी मुलाज़िम अगर उसके खिलाफ़ कोई मुकदमा दर्ज हो और उसमें वो गिरफ़्तार हो, या फिर किसी किस्म के इल्ज़ामात लगाए गए हों उसके ऊपर, नौकरी से गिफ़लत की नौकरी के गिफ़लत की बरतरफ़ी में या किसी और चक्कर में वो नौकरी से भी गिफ़लत कर रहा है। लेट्स से कि एक पुलिस वाला है, उसके पास जो है वेपन है, उसको एक पर्टिकुलर एक स्पेसिफ़िक ड्यूटी दी गई है कि भाई आप ये ड्यूटी करेंगे। तो वो अपनी ड्यूटी में लापरवाही करता है, गिफ़लत करता है, वो सही से ड्यूटी नहीं करता। या किसी सरकारी मुलाज़िम के ऊपर जो है वो एफ़आईआर हो गई है, कोई करप्शन का कोई केस है, या कोई और जो है उसने अपने अख्तियारात का गलत इस्तेमाल किया है, तो उस पर जो है, या करप्शन के इल्ज़ामात हों उस पे, तो उन इल्ज़ामात की बुनियाद पर उसको आर्ज़ी तौर पर जो है वो ओहदे से मुअत्तल किया जाता है। किसी भी सरकारी महकमे से वो ताल्लुक़ रखता हो, ऐसा नहीं है कि बस सिर्फ़ पुलिस में ही ऐसा होता है, नहीं। किसी भी गवर्नमेंट जो है वो महकमे से वो ताल्लुक़ रखता हो, उसमें ये प्रोसीजर होता है। और जो इल्ज़ामात उस पर जो है लगाए जाते हैं या लगे जाते हैं, तो एक जो है महकमाना इंक्वायरी जो है वो की जाती है, और उस दौरान उसको सैलरी भी मिलती है। जैसे कि एक पुलिस वाला है, उसके खिलाफ़ कोई करप्शन का केस आ गया, या कोई प्राइवेट जो है कंप्लेनेंट आ गया कि भाई इसने तो मुझसे इतने पैसे लिए हैं, या इसने जो है वो मेरे से पैसे जो है वो छीनवाए हैं, इसने बंदे भेजे थे मेरे जो है वो पीछे, वो आए जैसे मैं बैंक से निकला तो पैसे वो छीन के ले गए, और मुझे जो है वो अपने सोर्सेज़ से पता चला है कि इसी ने जो है वो बंदे भेजे थे। तो इस तरीके से कोई भी इल्ज़ामात जो है वो लगाए जाते हैं किसी भी गवर्नमेंट ऑफ़िसर के खिलाफ़, तो उस जो है वो सस्पेंशन के दौर में वो अपनी सैलरी जो है वो ड्रॉ कर सकता है, जब तक वो इंक्वायरी फ़ाइनल ना हो जाए। और अगर जो इल्ज़ामात उस पर लगाए गए थे, वो सच साबित हुए, तो उसको डिसमिस फ्रॉम सर्विस किया जाता है। वो भी अकॉर्डिंग टू लॉ ही किया जाता है। अब ये सवाल आया कि भाई डिसमिस फ्रॉम सर्विस कौन करेगा, या सस्पेंड जो है वो कौन करेगा? तो आप एक मिसाल ले लें कि एक जो है वो प्राइमरी टीचर है, तो वो प्राइमरी टीचर है, वो उसके खिलाफ़ कोई जो है वो कंप्लेन आती है, या वो कोई ऐसा जो है वो कंडक्ट करता है, तो उसको जो है वो ईडीओ, डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफ़िसर जो है वो डिसमिस फ्रॉम सर्विस भी कर सकता है, सस्पेंड भी कर सकता है। वो एक जो है उसकी जुर्म की नौइयत देखी जाती है, इल्ज़ामात की नौइयत देखी जा सकती है कि किस तरीके से और कैसे इल्ज़ामात हैं। तो हम वहीं से बात शुरू करेंगे कि जो है
اگر کوئی جو ہے بندہ یا سرکاری ملازم جو ہے وہ سسپینڈ ہو جاتا ہے، سسپینڈ کے بعد اگر اس کے خلاف جو ہے وہ ساری جو ہے گواہیاں آ جاتی ہیں اور یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ اس نے یہی سب کچھ کیا تھا، تو پھر جو ہے وہ سپیریئر جو ہے اس کا افسر جو ہے ہوگا ڈسٹرکٹ لیول پہ، وہ اس کو جو ہے وہ اس ساری انکوائری رپورٹس کے بعد جو ہے وہ ڈسمس فرام سروس کر دے گا۔ تو آپ نے اکثر یہ سنا ہوگا کہ فلاں بندے کو جو ہے وہ ڈسمس فرام سروس کر دیا گیا ہے، تو وہ جو افسر بالا ہوگا تو اس کو ڈسمس فرام سروس کر دے گا۔ تو آپ نے کبھی یہ جاننے کی کوشش کی ہے کہ یہ ڈسمس فرام سروس اور یہ سسپینڈ میں کیا فرق ہوتا ہے؟ تو اس جو ہے ویڈیو میں ہم جانیں گے کہ ان دونوں چیزوں میں کیا فرق ہوتا ہے۔ تو ہم ڈیفینیشن پڑھیں گے اس کی، جو پرٹیکولر ایک میں نے لکھی ہے، while dismiss is to discharge to end the employment or service after an employee finds guilty in investigation، کہ جو ڈسمسل کی یہ جو اختیارات ہیں وہ ایک امپلائر کے پاس ہی ہوتے ہیں۔ ابھی ہم آ رہے ہیں اس ڈیفینیشن کے پاس بھی، تو امپلائر کے پاس ہوتے ہیں۔ امپلائر کون ہوتا ہے؟ ایک ڈسٹرکٹ لیول کا ایک افسر ہوتا ہے جس کے ماتحت یہ ہوتا ہے، جس کو سسپینڈ پہلے کیا جاتا ہے، اس کے بعد ڈسمس۔ تو مثال ایک ایس ایچ او ہے، اور ایس ایچ او نے ایسا کوئی کام کیا ہے اور اس پہ ثابت ہو گیا ہے، تو ایس ایس پی اس کو ڈسمس کر سکتا ہے، اور ایس ایس پی کی رینک سے جو بھی مزید بالا افسر ہوگا ان کے پاس یہ سارے اختیارات ہوتے ہیں، اور یہ جو ایک میجر پنشمنٹ ہے ڈسمس فرام سروس، اور کچھ جو ہے وہ سیریس وجوہات کی وجہ سے جو ہے ملتی ہیں یہ پنشمنٹس ڈسمس فرام سروس کسی ملازم کو، جیسے کہ کوئی بھی گورنمنٹ سرونٹ کسی کرمنل مقدمے میں کنوکٹڈ ہو، یا مس کنڈکٹ ہو اس کا کسی افسر کے ساتھ، یا جو ہے وہ سیریس مس کنڈکٹ ہو، ڈسپلنری ایشو ہو، یا کوئی جو ہے وہ آفیشلی اس نے اپنے اختیارات کا غلط استعمال کیا ہو، وائلیشن آف رولز ریگولیشنز یا فراڈ کیا ہو اس نے، اس طرح کے کوئی جو ہے انتہائی سیریس قسم کی چیزوں کی وجہ سے اس نے ملازم نے جو ایسی حرکات کی، اور اس کی گواہی اور جو ہے وہ سارے ثبوتوں کے ساتھ وہ اگر گلٹی پایا جائے گا تو اس کو پھر ڈسمس فرام سروس کیا جائے گا، اور اس کو ڈسمس فرام سروس کے بعد جو ہے وہ سیلری نہیں ملے گی۔ ہاں، یہ بات الگ ہے، تو ڈسمس فرام سروس کے بعد وہ جو ہے وہ اپیل کر سکتا ہے اعلیٰ اختیارات اور اعلیٰ افسروں کے پاس، جیسے کہ اگر کوئی ایس ایچ او ہے وہ اس طریقے سے ڈسمس فرام سروس ہو گیا ہے تو وہ آئی جی کے پاس اپیل کرے گا۔ ایسے ہی کوئی اگر پرائمری ٹیچر ہے وہ ڈسمس فرام سروس ہو گیا ہے تو وہ اپنی جو ہے وہ ڈائریکٹر ایجوکیشن یا جو ہے سیکریٹری ایجوکیشن کے پاس جو ہے وہ اپیل فائل کرے گا۔ اس طریقے سے ایک جو سروس لا ہوتا ہے، آگے جا کے ہم پڑھیں گے اس کو اور ایکسپلین کر کے آپ لوگوں کو بتاؤں گا۔ تو یہ جو وائل جو ہے وہ ڈسمس از ٹو discharge to end the employment or service after an employee finds guilty and the investigation، کوئی بھی جو ہے ملازم جو ہے، کوئی بھی سرکاری ملازم جو ہے وہ گلٹی پایا جاتا ہے انویسٹیگیشن کے بعد بھی، اس کی انویسٹیگیشن ہوتی ہے تو اس کے بعد جو ہے انکوائری ہوتی ہے پراپر، اس کے بعد جو گلٹی کرا دیا جاتا ہے اور گلٹی ہوتا ہے، اس پہ ثابت ہو جاتا ہے، تو وہ پھر ڈسمس فرام سروس کیا جاتا ہے اعلیٰ افسران، وہ اس کو ڈسمس فرام سروس کر دیا جاتا ہے اعلیٰ افسران کی طرف سے۔ تو یہ سارا ڈسمس اور سسپینڈ کے بیچ میں جو ایک فرق ہے وہ اس کو ہم نے پڑھا اور سمجھا، اور انشاءاللہ آگے مزید ایسی باتیں جو ہے آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ ابھی تک یہاں تک ہم آف کرتے ہیں۔ مزید جو ہے وہ اگر آپ کو یہ جو سروس کے میٹرز کے بارے میں اگر آپ انٹرسٹڈ ہیں تو آپ
کمنٹس کر سکتے ہیں، اور جو کوئی سوال ہے وہ بھی پوچھ سکتے ہیں سروس کے بارے میں، تو آپ کے لیے میں آسانی کے لیے ایک اور ویڈیو بھی سروس پہ بنا دوں گا۔